जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों, तज्ज़ियों का प्रोग्राम ज़ीएमसी पॉलिटिकल अपडेट। ये टेक्नोलॉजी जो है वो समटाइम खबरों, तबसरों हमें डिस्टर्ब करती है, उसके लिए माज़रत ख़्वाह हूँ। नाज़रीन, आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों, तज्ज़ियों का प्रोग्राम ज़ीएमसी पॉलिटिकल अपडेट और मैं हूँ आपका होस्ट ज़ाहिद चौधरी। नाज़रीन, हम इस प्रोग्राम में सियासत के ऊपर पूरी दुनिया में जो वाक़यात रूनुमा होते हैं, उसके बारे में गुफ्तगू करते हैं और हमारे साथ जो पैनल्स में मौजूद हमारे मेहमान होते हैं, वो अपनी राय का इज़हार करते हैं। लेकिन आज का ये प्रोग्राम जो है, वो सियासत से हट के हमने तरतीब दिया है, क्योंकि सियासत जो है, वो तो होती रहनी है। ख़ास तौर पर पाकिस्तान के हवाले से देखें, तो वो सियासत पे बात करने के लिए बहुत सारे मौज़ूआत जो हैं, वो हमें मिलते रहते हैं। लेकिन आज एक ऐसे अहम मौजू के ऊपर हम बात करेंगे, डिस्कस करेंगे, जो कि हम तमाम लोगों की जिंदगियों के लिए बहुत अहम है और हो सकता है कि आज के मौजू के ऊपर, आज की डिस्कशन के हवाले से आपको जो इंफॉर्मेशन मिले, वो आपके लिए लाइफ चेंजिंग हो। जिंदगी, आप जानते हैं कि एक ऐसी एक गुत्थी है जो सुलझने से सुलझ नहीं पाती। इसमें इंसान कभी रोता है, कभी हंसता है, कभी कामयाब होता है, कभी नाकाम होता है। जिंदगी की पगडंडियों पे चलते-चलते इंसान की जिंदगी में कभी नशेब आते हैं, कभी फराज आते हैं। इन तमाम सूरत हाल से इंसान किस तरह से मुतासर होता है, उसकी कामयाबी, उसकी शिकस्त, उसकी खुशी, उसकी गमी, उसका दर्द, उसका दुख किस तरह से इंसानी रवैयों पर असरअंदाज होता है। हम अपनी जिंदगी में किस तरीके से अपने टारगेट सेट कर सकते हैं और अपने टारगेट को अचीव कर सकते हैं। क्या हमें हमेशा अपने माजी के साथ जुड़े रहना है, या हमें हाल की बात करनी है, या हमें मुस्तकबिल की तरफ नजर रखनी है? यानी आज के टॉपिक में हम डिस्कस करेंगे कि हाउ वी कैन गेट अ सक्सेस इन आवर लाइफ, कि हम अपनी जिंदगियों में कामयाबी कैसे समेट सकते हैं और फिर कामयाबी क्या होती है। इसके लिए आज हमारे साथ जो मोहतरम शख्सियत मौजूद हैं, इंतहाई मोतबर नाम, मेरी मुराद जनाब उस्मान गनी साहब से है। उस्मान गनी साहब एक मोटिवेशनल स्पीकर हैं और वो सक्सेस कोच है। उनके लेक्चर्स आपको उनके यूट्यूब चैनल्स पे, फेसबुक पे आपको मिलेंगे और जो वो बात करते हैं, वो दिल तक पहुंचती है। मकसद आज के इस प्रोग्राम में उनको दावत देने का ये है कि उनकी जो गुफ्तगू है, वो जीएमसी नेटवर्क के जो देखने वाले हैं, जो व्यूअर्स हैं, उन तक भी पहुंच सके, ताकि हम जिंदगी के अंदर जो नशेबो फराज हैं, उनके साथ निपटने के लिए पूरी तरह इक्विप्ड हों। तो उस्मान भाई, सबसे पहले आपको जीएमसी नेटवर्क के प्रोग्राम में पहली दफा मैं खुशामदीद कहता हूं। बहुत शुक्रिया ज़ाहिद भाई, थैंक यू वेरी मच। अच्छा, जैसा मैंने अपने इंट्रोडक्शन में बताया है कि जिंदगी जो है वो एक ऐसी एक गुत्थी है जो सुलझने से सुलझ नहीं पाती। हर शख्स का जिंदगी को देखने का, कामयाबी का, नाकामी का एक डिफरेंट एंगल है। पहले तो हमारे देखने वालों को सिर्फ ये बताइएगा प्लीज कि सक्सेस से क्या मुराद है और हमें इसके ऊपर अपना फोकस कैसे रखना चाहिए। ओवर टू यू उस्मान भाई। थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया ज़ाहिद भाई। मैं तमाम नाजरीन का भी शुक्रिया अदा करता हूँ जो इस वक्त हमें देख रहे हैं।
اور میں ان کو ایک بات جو ہے وہ ضرور یہاں پہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ نے غور سے اس پروگرام کو دیکھا اور باتوں کو نہ صرف سنا بلکہ اپنے اندر جذب کیا تو یہاں سے اٹھنے کے بعد آپ کی ایک نئی زندگی شروع ہوگی، اور وہ نئی زندگی جو ہے وہ کامیابی کی زندگی ہوگی۔ میں اس کے بعد زاہد چودھری صاحب کا بہت شکر گزار ہوں جنہوں نے مجھے انوائٹ کیا۔ ZMC TV کی کامیابی، زاہد چودھری صاحب کی کامیابی میرے لیے ایک مشعل راہ ہے، اور میری دعا ہے کہ یہ دن دگنی اور رات چگنی ترقی کریں۔ ان کی زندگی بھی دراصل ایک سکسیس سٹوری ہے جس کے بارے میں بھی ایک پروگرام ہونا چاہیے۔ پہلی جو آپ نے بات کی ہے زندگی میں سکسیس کی، کامیابی کی، تو کامیابی سے پہلے زندگی کو سمجھنا بڑا ضروری ہے زاہد بھائی، کیونکہ بالکل درست۔ اگر زندگی کی سمجھ نہیں، زندگی کی انسان کو سمجھ نہیں ہے، سب سے بنیادی چیز میں سمجھتا ہوں کہ اسکولوں میں سب سے پہلا پیریڈ جو ہونا چاہیے وہ زندگی کے بارے میں ہونا چاہیے کہ یہ زندگی ہے کیا، تم کس مقصد کے لیے یہاں پہ آئے ہو، تم لوگ، تمہارے اندر جو فنکشنز ہیں، تمہاری نیچر جو ہے، تمہارا بنیادی فارمولا کیا ہے۔ ہم بہت عمر گزار دیتے ہیں اور ہمیں بنیادی علم کا پتہ نہیں ہوتا کہ میں کون ہوں، میری صلاحیتیں کیا ہیں، میری کوالٹیز کیا ہیں، میں کس لیے پیدا ہوا ہوں، میں نے کیوں یہاں سے واپس چلے جانا ہے، کیوں ہے بندہ آتا ہے اور مر جاتا ہے اور چلا جاتا ہے۔ زندگی کو پہلے سمجھنا ضروری ہے۔ جب تک ہم اپنی زندگی کو سمجھیں گے نہیں، اس وقت تک ہم باقی کی چیزوں کو بھی نہیں سمجھ سکیں۔ ایک چیز جو ہے وہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ زندگی میں سب سے پہلی چیز جو ہے وہ یہ سمجھنے والی ہے کہ ہم صرف ایک امریکن یونیورسٹی نے یہ تحقیق کروائی کہ زندگی میں آپ کے ہاتھ میں کیا ہے، کتنا پرسنٹ آپ اپنی زندگی کو یا دوسروں کی زندگی کو چینج کر سکتے ہیں۔ تو پتہ یہ چلا کہ 80%، 80% تو آپ کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے، یہ تو آٹومیٹک سارا کچھ چل رہا ہے۔ 20% صرف ایک ایسا حصہ ہے، چھوٹا سا حصہ ہے جس سے آپ اپنی زندگی کو تبدیل کر سکتے ہیں، آپ اپنی زندگی کو بہتر کر سکتے ہیں، لیکن وہ 20% بھی بہت زیادہ ہے۔ میں اگر آپ ناظرین کو یہ یقین نہیں آتا تو میں بڑی ایک چھوٹی سی مثال دیا کرتا ہوں کہ آپ کو اپنے جسم کے بارے میں اگر تھوڑا سا علم ہو، اپنے دماغ کے بارے میں علم ہو، تو آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں کہ 400 بلین بٹس آف انفارمیشن جو ہے آپ کا دماغ، وہ ایک سیکنڈ میں یہ انفارمیشن جو ہے اس کو پروسیس کرتا ہے۔ آپ کے پاس ابھی تک دنیا میں کوئی ایسا کمپیوٹر نہیں ہے، کوئی ایسے ہارڈ ویئر نہیں ہے جو اس کے ساتھ مقابلہ کر سکتا ہو۔ اور یہ آج سے نہیں، جب سے دنیا وجود میں آئی ہے اور انسان وجود میں آیا، یہ اس وقت سے اسی رفتار کے ساتھ، اسی پاور کے ساتھ کام کر رہا ہے۔ آپ کے اگر آپ دل پہ غور کریں، یہ دل جو ہے وہ ہر سیکنڈ میں 2 گیلن خون کو پمپ کر رہا ہے۔ 1 منٹ میں یہ 100 گیلن سے زیادہ آپ کے خون کی تمام شریانوں میں آپ کے خون کو پمپ کرتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ نے کبھی غور کیا ہو یا سنا ہو یا پڑھا ہو کہ آپ کی شریانوں کی لمبائی کتنی ہے، یہ شریانیں جو آپ کے جسم میں موجود ہیں ان کی لمبائی 60,000 میل ہے، 60,000 میل لمبی شریانیں ہیں آپ کے جسم۔ آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ چیزیں ساری جو ہیں، جو میں بالکل تھوڑا سا ہنٹ دیا ہے، وقت تھوڑا ہے، میں نہیں تو اس کے آگے بھی آپ کے جسم کے بارے میں بیان کرتا تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ کیا چیز یہ بنی ہوئی ہے۔ اب یہی ان چیزوں پہ ہی اگر غور کر لیا جائے تو پتہ چلتا ہے آدمی کو کہ میں کس قسم کی ٹیکنالوجی کا شاہکار ہوں، اور یہ شاہکار میں خود نہیں بنایا اپنے آپ کو، یا کسی شخص نے نہیں بنایا، یہ قدرت نے مجھے بنایا ہے، اور وہ قدرت ہی اس کا نظام چلا رہی ہے۔ تو سب سے پہلی چیز سمجھنے کی یہ ہے کہ انسان کو زندگی میں ہمیشہ اپنے آپ کو مطمئن رکھنا چاہیے کہ زیادہ تر زندگی کا حصہ پری پلانڈ اور پری پروگرام ہے، اور جو کچھ ہو رہا ہے وہ بہترین ہو رہا ہے۔ میں لوگوں کو جب فکر کرتے دیکھتا ہوں اور پریشان ہوتے دیکھتا ہوں تو مجھے یقیناً ایک ہنسی آتی ہے کہ یار، جب سب کچھ ایک قدرت کے نظام کے تحت، خودکار نظام کے تحت سب کچھ ہو رہا ہے، آپ کی زندگی بھی پری پلانڈ ہے،
सारा कुछ है, हम्म, आप सिर्फ 20% के मालिक हैं, तो आप परेशान क्यों होते हैं? और ये परेशानी की वजह से ही, ये बहुत बड़ी मैं बात कर रहा हूँ, परेशानी की वजह से ही, स्ट्रेस की वजह से ही हम बीमार होते हैं। ये परेशानियों ठीक, और स्ट्रेस की वजह से ही हम नाकाम होते हैं। साइंटिस्ट हम्म, कहते हैं, डॉक्टर्स कहते हैं कि 90% बीमारियों की वजह स्ट्रेस है। आपकी जिस्मानी चीजें नहीं है, वायरस नहीं है, बैक्टीरियाज नहीं है। 90% बीमारियां जो आपको लाहक होती हैं वो आपकी स्ट्रेस की वजह से होती हैं। तो पहली चीज तो ये है कि जिंदगी की इस चीज को समझ लें कि 80% जो कुछ भी हो रहा है, 80% खुदकार निजाम के तहत होना है, आप उसको छेड़ भी नहीं सकते। सिर्फ बिल्कुल ठीक, 20% आपके हाथ में है, उतना ही परेशान हो और उतनी ही एफर्ट्स करें। अब परेशानी के बगैर जब आप एफर्ट्स करते हैं तो उन एफर्ट्स में एक जान होती है, एक ताकत होती है, कुव्वत होती है, और जो कुछ भी आप करते हैं परेशानी के बगैर, खुशी के साथ जो कुछ करते हैं, इत्मीनान के साथ जो कुछ करते हैं, यकीन के साथ जो कुछ करते हैं, वो चीजें रंग लाती हैं। अब ठीक, ठीक। आगे चलते हैं, थोड़ी अच्छा, कामयाबी एक की मुझे, तरफ चलते हैं। अच्छा, एक आगे आगे जी बढ़ने से पहले ये जो आपने कहा, इसका मतलब तो मैं ये समझता हूँ कि जी इंसान की परेशानियों में फिर सबसे बड़ा जो हाथ है उसका अपना है, कि वो अपना लाइफ है, को सही बिल्कुल समझता नहीं है, और इसकी बिल्कुल बिल्कुल। परेशानियां जो हैं वो उसकी अपनी खुद साख्ता पैदा की हुई है। क्या मैं दुरुस्त बिल्कुल समझता हूँ इस बात? बिल्कुल 100% आप सही समझे। वो इंसान की अपनी पैदा कर दिया करदा सारी परेशानियां, प्रॉब्लम, मसाइल इंसान के अपने आप का शऊर ना होने की वजह से। हम्म, इंसान की अपनी जिंदगी का शऊर नहीं है। इंसान को ये सब कुछ एक रूल एंड रेगुलेशन के साथ चल रहा है। आप जानते हैं कि सूरज अपने मुकर्रर वक्त के मुताबिक निकलता है, अपना सर्कल पूरा करता है, चांद है, सितारे हैं, हर चीज जो है वो एक रूल एंड रेगुलेशन। इसी तरह जिंदगी भी एक रूल्स एंड रेगुलेशन की तरह जो है वो चल रही है। अगर उन रूल्स और रेगुलेशंस को हम समझ जाएं तो वो 20% जो आपको इख्तियार दिया गया है, उस हम्म, 20% में भी आप बेपनाह कामयाबी हासिल कर सकते हैं और जिंदगी को फैंटास्टिक गुजार सकते हैं। और ये आपका हक नहीं है, ये आपका फर्ज है कि आप अपनी जिंदगी को फैंटास्टिक गुजारें। तो वो बिल जबरदस्त, गेट्स की जबरदस्त। बात जो है कि आप पैदा जो होते हैं, अगर गुर्बत हम्म, में पैदा होते हैं तो ये आपका कसूर नहीं, लेकिन आप जब मरते हैं, अगर जी, उस वक्त आप गुर्बत में मरते हैं तो ये आपका कसूर है। तो ये जिंदगी जबरदस्त, को ना समझना है, ये बहुत बुरी बात है। मैं समझता हूँ डॉक्टर श्वाइजर, एक नोबल प्राइज उसको मिला था, डॉक्टर श्वाइजर, अल्बर्ट श्वाइजर। उसको किसी ने एक सवाल किया कि डॉक्टर साहब, इन इनों की सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है, मसला क्या है? तो उसने कहा कि ये हम्म, लोग गौर व फिक्र नहीं करते, सोचते नहीं है। ये ज़हनी तौर पे बहुत ज्यादा कन्फर्म हो गए हुए हैं, बिल्कुल किसी के पीछे चलते हैं, बस अपनी ताकत और कुव्वत को इस्तेमाल नहीं करते, अपनी दिमाग को इस्तेमाल नहीं करते और सोचते नहीं है, गौर नहीं करते। अगर हम गौर करें तो हमें अपनी जिंदगी के भी प्रिंसिपल मिल जाएंगे। इस जिंदगी को बेहतर किया किस तरह किया जा सकता है। जिस दिन वो प्रिंसिपल हमें मिल गए, उस दिन के बाद आप कामयाबी की सीढ़ी पे चलना शुरू हो जाएंगे और कामयाब हो तो इसका इसमें जाएंगे। एक बात तो उस्मान भाई फिर ये समझ आ रही है कि ये जो लोग जी फिर मेहनत करना, जद्दोजहद करना, कोशिश करना छोड़ देते हैं, सिर्फ ये कह के कि जनाब शायद ये मेरी किस्मत में ही ऐसा लिखा हुआ है, मैं जितना मर्जी काम कर लूं। तो इसका मतलब ये है कि ये जो किस्मत का रोना है, ठीक है, एज अ हम्म, मुस्लिम हमारा ये ईमान तो है कि अल्लाह ताला ने हर इंसान का एक मास्टर प्लान जो है वो बनाया हुआ है। तो लेकिन ये फिर जो ज्यादातर हमारी नाकामी की वजह है वो ये है कि हम सारा ब्लेम जो है वो किस्मत को दे देते हैं। ये जो आपने बात हाँ, की है कि अगर एक एक मिनट। शख्स पैदा गरीब हुआ है तो उस पे उसका इख्तियार नहीं है, लेकिन अगर वो मरता गरीब है तो उसमें उसकी जो अपनी गलतियां हैं, जो उसकी अपनी मिस्टेक्स हैं, उसका बहुत बड़ा रोल है। जी, हजरत अली से किसी ने पूछा कि तकदीर क्या है, तो हजरत अली ने कहा कि आप एक पैर उठाओ। उसने एक पैर उठा लिया, उन्होंने कहा कि अब दूसरा पैर उठाओ। तो वो कहता है ये तो मुमकिन नहीं है। तो हजरत अली ने कहा तकदीर यही है कि एक हम्म, पैर आपके उठाने की ताकत आपके अंदर है, लेकिन दूसरे पैर को उठाने की आपके अंदर हिम्मत नहीं है। जितना 20% आपके इख्तियार में है वो आपकी जिंदगी को खूबसूरत तरीन करने के लिए काफी है।
اور اس میں اگر آپ نے سیاپا کرنا شروع کر دیا، رونا شروع کر دیا، تو زندگی میزریبل گزرے گی۔ لیکن اگر آپ نے اپنے رب پہ یقین کیا، قدرت پہ یقین کیا اور سکسیس کو سمجھنے کی کوشش کی، میں یہاں پہ سکسیس اصل میں ہوتی کیا ہے؟ سکسیس ہم تو سمجھتے ہیں کہ بہت سارا پیسہ، میں نے تو یہاں سوئٹزرلینڈ میں موجود ہوں، یہاں پہ ایسے لوگوں کو دیکھا ہے کہ جن کے پاس بہت سارا پیسہ ہے لیکن وہ خودکشیاں کرتے ہیں۔ سب سے زیادہ خودکشی کا ریٹ بھی سوئٹزرلینڈ میں ہے۔ تو میں نے اس کو اسٹڈی کرنے کی کوشش کی کہ یہ پاکستان میں تو ہم سمجھتے تھے یہی چیز کہ یہ پیسہ ہی کامیابی ہے، نہیں، پیسہ کامیابی نہیں ہے۔ پاکستان کے جو سننے والے لوگ ہیں ان کو میں ایک بات پیغام دینا چاہتا ہوں کہ سکسیس اگر آپ سمجھنا چاہتے ہیں تو یہ 5 بنیادی چیزوں کا مجموعہ ہے، اگر اس میں بیلنس ہے تو آپ کامیاب ہیں۔ اور اس میں سب سے پہلی چیز اپنا رب کے ساتھ تعلق، کریٹر کے ساتھ تعلق، روحانی تعلق۔ آپ کی ذہنی بیماریاں، پرابلمز، مسائل سارے جو ہیں وہ اس تعلق کے خراب ہونے کی وجہ سے ہیں۔ اور آپ جب نماز پڑھتے ہیں، عبادت کرتے ہیں، بہت سارے لوگ آپ دنیا میں دیکھیں گے یوگا کرتے ہیں، میڈیٹیشن کرتے ہیں، یہ سارے کیا کر رہے ہیں یار؟ یہ کیا کر رہے ہیں؟ یہ سارے اپنے اس کریٹر کے ساتھ اپنے تعلق کو مستحکم اور پیارا اور بہترین کرنے کی کوشش کرتے ہیں، کیونکہ اس سے ان کو روحانی سکون ملتا ہے۔ اور سکون کے بعد دوسری چیزیں، جب آپ کے انٹرنل آپ خوش ہوں گے، جب انٹرنل آپ مطمئن ہوں گے، جب انٹرنلی آپ خوش اور طاقتور محسوس کریں گے، تب اگلا سفر جو ہے وہ شروع ہوگا۔ اس کے بعد جو دوسری چیز میں امپورٹنٹ کہتا ہوں وہ صحت کہتا ہوں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام رب کے ساتھ کلام کرتے تھے، تو ایک بار انہوں نے سوال کیا کہ اگر آپ کا بھی کوئی رب ہوتا تو آپ اس سے ایک واحد دعا کیا کرتے؟ تو رب نے کہا میں واحد دعا جو کرتا وہ اپنی صحت کے لیے دعا کرتا۔ اور یاد رکھیں صحت جو ہے اس سے بہتر کوئی چیز نہیں ہے۔ یہ ان سے پوچھے جو ہسپتالوں میں بستر مرگ پر بیٹھے ہوئے ہیں، جو اٹھ نہیں سکتے، جن کا معدہ کام نہیں کرتا، جو کھا نہیں سکتے، جو چیزوں کو سونگھ نہیں سکتے، ان سے پوچھے کہ صحت کیا چیز ہے۔ اور صحت سب سے پہلے آپ کا اگر روحانی تعلق اپنے رب کے کریٹر کے ساتھ، قدرت کے ساتھ ہے تو 90% بیماریاں تو یہاں گئیں، آپ کو سٹریس نہیں ہے۔ دوسری جو 10% ہیں، اگر آپ اپنے جسم کو روزانہ، یہ آپ کی امانت ہے، اگر آپ روزانہ اٹھ کے کتنے پیسے آتے ہیں باہر جا کے تھوڑا سی واک کرنے میں اور تھوڑی سی دوڑ لگانے میں، تھوڑی سی جاگنگ کرنے میں۔ آئی ایم 55 ایئرز اولڈ، مجھے نہیں پتا کسی دن ایسا گزرا ہے، کوئی ایسا گزرا ہے یہاں سوئٹزرلینڈ میں جہاں بہت زیادہ برف باری ہوتی ہے، مجھے نہیں پتا کہ کوئی ایسا دن گزرا ہے جب میں نے جاگنگ نہ کی ہو۔ یہ میں اپنی ریسپانسبلٹی سمجھتا ہوں۔ میں ہمیشہ جاگنگ کرتا ہوں 4 سے 5 کلومیٹر ایوری ڈے ان دا مارننگ، ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد سب سے امپورٹنٹ چیز جو ہے وہ یہ بھی سمجھنے کی ہے کہ کھانا آپ نے کیا کھانا ہے، اپنے جسم کو کیا دیتے ہیں۔ یاد رکھیں جو سب سے سستی چیزیں ہیں وہ سب سے صحت مند چیزیں ہیں۔ آپ دیکھ لیں سبزیاں جو ہیں، اگر آپ سبزیوں کو کھائیں گے، گوشت کم کھائیں گے تو آپ کو صحت ملے گی، آپ کو جو ریکوائرڈ وٹامنس اور منرلز ہیں وہ آپ کو ملیں گے۔ یہ کتنا آسان ہے اپنی صحت کو برقرار رکھنا، لیکن اگر ہم خود ہی اپنے دشمن ہیں اور اپنی صحت کو خراب کرنا چاہتے ہیں تو پھر کسی کو بلیم دینے کی کوئی ضرورت نہیں۔ تیسری چیز جو ہے وہ فیملی ہے۔ مجھے یہ بتائیں، ایک آدمی کے ساتھ ملینز ہیں، بلینز ہیں، بہت خوبصورت مکان ہے، محل ہے، لیکن گھر میں اپنی بیوی کے ساتھ اس کی لڑائی ہے، اپنے بچے اس کی تابعدار نہیں ہے، اس کی خدمت نہیں کرتے، اس کی بات نہیں مانتے، سنتے نہیں ہے، تو اس کو ہارٹ اٹیک ہوگا کہ نہیں؟ اس کا کیا فائدہ اس کی دولت کا؟ وہ پیسے جو ہیں وہ ڈیجٹس ہیں، بینک میں پڑے ہوئے ہیں، وہ بینک مالک ہیں، آپ مالک نہیں ہیں۔ اگر آپ تعلق اپنی فیملی کے ساتھ، اپنے بچوں کے ساتھ، اپنی بیوی کے ساتھ، اپنے ماں باپ کے ساتھ بہتر نہیں ہے، اچھا نہیں ہے، پیار اور محبت والا نہیں ہے، برکت والا نہیں ہے، رحمت والا نہیں ہے، تو آپ دنیا کے سب سے غریب شخص ہیں۔ اب چوتھی چیز جو ہے وہ آتی ہے فائنانس، ورک، آپ کا کام کیا کرتے ہیں، بزنس کیا کرتے ہیں، پیسے کہاں سے کماتے ہیں، یہ چوتھی چیز ہے۔ اور آج کے دور میں اس پہ بعد میں بات کروں گا، آج کے دور میں جتنا آسان ہے پیسہ کمانا، کبھی اس پوری لائف میں اتنا آسان کبھی بھی نہیں ہوا تھا۔ انٹرنیٹ کی وجہ سے آپ پاکستان میں بیٹھے، آپ کو سوئٹزرلینڈ آنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو یو کے آنے کی ضرورت نہیں ہے، پاکستان میں بیٹھ کے
آپ یہاں کی کمپنیز کے ساتھ اٹیچ ہو کے ان کا کام کر سکتے ہیں. کوئی اسکل پیدا کر لیں, کوئی اسکل سیکھ لیں, فوٹو شاپ سیکھ لیں, کوئی چیز سیکھ لیں, ایک چیز سیکھ لیں جو اسکل جو ہے دنیا میں ضرورت ہے. 3 ماہ کا کورس ہے, 4 ماہ کا کورس ہے, آپ کو کوئی ڈگری کی ضرورت نہیں ہے, کسی قسم کی ڈگری کی ضرورت نہیں ہے. انٹرنیٹ اور کمپیوٹر اس کے سامنے بیٹھیں, بات کریں. کتنی اپلیکیشنز ہیں, فیور ہیں, مختلف آپ ورک ہیں, ان پہ اپنا پروفائل بنائیں, اپنا تعارف کرائیں. آپ دنیا میں کام کر رہے ہیں, آپ کو لوگ کام دے رہے ہیں, کوئی مشکل نہیں ہے. لیکن اس کے علاوہ بھی اگر آپ کو اور کسی چیز کی بھی ضرورت ہے, کوئی بزنس کی ضرورت ہے, مجھ سے رابطہ کریں ڈائریکٹلی. میں آپ کو پریکٹیکل ٹپس بتاؤں گا اور آپ کو پتا چلے گا کہ کتنی پاسبلٹیز ہیں پیسہ کمانے کی. یہ اس لیے سیکنڈ لاسٹ نمبر پہ آتا ہے. اور اس کے بعد فرینڈز, جس کے دوست آپ جیسے ہوں اس کو اور کیا چاہیے. یہ دوستی بڑی ضروری ہے. خلیل جبران نے کہا تھا شادی کے بعد اپنے دوستوں کو چھوڑ نہ دیا کرو, یہ بہت امپورٹنٹ ہوتے ہیں. جو اچھے دوست ہیں, پیارے دوست ہیں, ان کے ساتھ گزارنا, ان کے ساتھ گپیں لگانا. آپ اپنے بچپن میں چلے جاتے ہو, جس طرح میں آج گیا ہوں اپنے بچپن کے دوست کے ساتھ. آپ اپنے بچپن میں اپنی گلیوں میں وہ جب آپ اپنے دوستوں کے ساتھ بات کرتے ہو تو آپ کو اپنی عمر کا تو اندازہ ہی نہیں ہوتا. آپ کو تو احساس ہی نہیں ہوتا کہ آپ کن پریشانیوں میں یا کن پرابلم میں گرے ہوئے. آپ جب وہ پھٹوں پہ بیٹھ کے میں بات لمبی ہو جائے گی, جذباتی ہو جاتا ہوں کئی بار اس دوستوں کے چکر میں. یسمان بھائی, یہی ہم چاہ رہے ہیں کہ یہ لوگوں کو ایکچوئل پتا چلے. یہ جو آپ نے بتایا کہ اپنے رب کے ساتھ, اپنے کریٹر کے ساتھ آپ کا تعلق, پھر آپ کی صحت, پھر آپ کا دوستوں کے ساتھ رویہ, پھر آپ کا فیملی کے ساتھ رویہ, یہ وہ ساری چیزیں ہیں جس میں ہم انفارچونیٹلی, یہ جو آپ نے پیسے کی بات کی, یہ آپ نے چوتھے 5ویں نمبر پہ رکھا ہے. لیکن اب ایسا لگتا ہے کہ جیسے سکسیس کے لیے ہم نے پیسے کو, دولت کو نمبر 1 پہ رکھا ہے, اس کے لیے ہم اپنی ہیلتھ کو سیکریفائز کرتے ہیں, ہم اپنے جو ریلیشن شپس ہیں ان کو سیکریفائز کرتے ہیں, ہم یہ اپنی ساری چیزوں کو سیکریفائز کرتے چلے جاتے ہیں, کیونکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر میں نے بہت سارا پیسہ کما لیا, بہت بڑا گھر میں نے بنا لیا, بہت لیوش گاڑی میرے پاس آ گئی جناب, بہت فلیشی چیزیں میں نے لے لی, تو یہی میری سکسیس ہوگی. لیکن اس کے ساتھ جو ہم کمپرومائز کر رہے ہوتے ہیں, جو سیکریفائز کر رہے ہوتے ہیں اپنی ہیلتھ کا, اور وہ جو ہمارا اسپرچل ریلیشن شپ ود آور کریٹر ہے اس کا ہم نے, اور پھر یہ جو آپ نے بڑی زبردست بات کی ہے کہ جب ہم اپنے دوستوں کو بھول جاتے ہیں, وہ دوست جو ہمارے لیے ٹونک کا, ایک انرجی کا سبب بنتے ہیں, تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ بہت بڑا سیکریفائز ہے جو کہ آپ دے رہے ہوتے ہیں صرف پیسہ کمانے کے لیے. اور پھر یہ ہے کہ اگر آپ اس سیکریفائز کے بعد وہ پیسہ کما بھی لیتے ہیں تو پھر بھی آپ اس کو سکسیس نہیں کہہ سکتے. Am I right? بالکل صحیح, بالکل صحیح. زندگی میں اگر بیلنس نہیں ہے, توازن نہیں ہے, ان جو 5 چیزیں میں نے بتائی ہیں, اگر ان میں توازن نہیں ہے تو یقینی طور پہ آپ پریشان رہیں گے, اور اس میں آپ کا قصور ہے. یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ساری آپ کے ہاتھ میں ہے. اگر آپ اپنے ٹائم ٹیبل کو اس طرح مقرر کریں, میں صبح 4 بجے اٹھ جاتا ہوں, ایوری ڈے 4 بجے صبح میں اٹھ جاتا ہوں. 4 بجے اٹھنے کے بعد میرا ایک ٹائم ٹیبل ہوتا ہے, وقت ہوتا ہے, میں میڈیٹیٹ کرتا ہوں, اس کے بعد میں نماز پڑھتا ہوں, نماز کے بعد میں دوڑ لگاتا ہوں, دوڑ لگانے کے بعد میں اچھی خوراک جو ہے وہ کھاتا ہوں, اپنے آپ کو ٹون کرنے کے لیے شہد ہے, ادرک کا جو ہے وہ چائے ہے, مثلا بہت ساری چیزیں ہیں جو وہ ان کو استعمال کرتا ہوں. میں کبھی زیادہ گوشت نہیں کھاتا, اور یہی انسان پورا دن جو ہے وہ چارج رہتا ہے. میں کبھی تھکا نہیں ہوں ابھی تک 55, مجھے نہیں پتا کہ میں کبھی تھک کے بیٹھ گیا ہوں کہ تھکاوٹ ہو گئی, کبھی تھکاوٹ نہیں ہوئی. مجھے یاد نہیں ہے کہ پچھلی دفعہ میں کب بیمار ہوا تھا, مجھے ابھی تک یاد نہیں ہے, کوئی پتہ نہیں ہے. یہ بڑی بڑی امپورٹنٹ چیزیں, یہ آپ کے ہاتھ میں ہے. آپ, میری فیملی ہے, میں ان کو ایک ٹائم دیتا ہوں سنڈے کو. آج آپ کے ساتھ آپ کے پیار اور محبت کی وجہ سے, وگرنہ میں سنڈے کو بالکل آؤٹ ہوتا ہوں اپنی فیملی کے ساتھ. ہم بالکل باہر چلے جاتے ہیں کسی اچھی جگہ پہ جہاں پہ صرف میں اور میرے بچے ہوں. اگر آپ اپنی فیملی کو ٹائم نہیں دیتے, اپنے بچوں کو ٹائم نہیں دیتے, تو آپ کے ساتھ ان کا ریلیشن کیسے بلڈ اپ ہوگا؟ اگر آپ اپنی وائف کو, اپنے جو لائف پارٹنر ہے اس کو اہمیت نہیں دیتے, اس کی عزت نہیں کرتے, اس کا
उसके साथ मोहब्बत और प्यार बढ़ाने के लिए उसको क्या चाहिए? आपसे मोहब्बत ही चाहिए, प्यार चाहिए, वक़्त चाहिए, और क्या चाहिए? यही चीज़ें हैं जो सबसे, और इस पे कितनी कीमत आती है। उसके बाद जो फाइनेंस है, मैं आपको एक और आगे आगे थोड़ा-सा चलते हैं, इस प्रोग्राम के खत्म होने से पहले मैंने वादा किया था कि आप कामयाबी जो है, एक चीज़ जो मैं आपको बताना चाहता हूँ वो ये है कि एक तो आपने ज़िंदगी की हकीकत को समझ लिया, दूसरा आपने सक्सेस को समझ लिया कि कामयाबी असल में क्या है, ये तवाज़ुन है। तीसरी चीज़ आ जाते हैं फाइनेंस के ऊपर कि वो किस तरह हासिल की जा सकती है। एक तो मैंने हिंट दे दिए प्रैक्टिकल, लेकिन उसके साथ प्रैक्टिकल आपको जितना, जब तक आपका ज़हन और दिमाग जो है वो राइट डायरेक्शन में नहीं है, उस वक़्त तक आपको कोई टिप काम नहीं आएगी। मैं सबसे पहले ये कहता हूँ कि अपने आप को समझने की कोशिश करें कि आप बने किस लिए हैं, क्योंकि ये दुनिया जो है ये एक बड़ी प्रोपोर्शनल सी चीज़ है। आपको पता है कि ये बड़े मुनासिब मिकदार में यहाँ इंजीनियर हैं, डॉक्टर्स हैं और हर पेशे के लोग हैं। ये ये कुदरत ने इंतजाम किया हुआ है। आप अपने आप को समझें, अपनी सलाहियतों को समझने की कोशिश करें। आप देखें कि आप किस मकसद के लिए पैदा किए गए हैं, आपकी सलाहियतें किस डायरेक्शन में हैं। उसका सबसे बेहतरीन तरीका यह है कि आप अपने दोस्तों, अपने भाइयों, अपने प्यारों से पूछें, अपने माँ बाप से पूछें कि कौन सी ऐसी सलाहियत है जो आपको नजर आती है कि मुझ में बचपन से है, एक कुदरती सलाहियत है। आप उस जबरदस्त। सलाहियत के मुताबिक अपने पेशे को मुंतखब करें, क्योंकि हमारी सबसे बड़ी गलती ये है, और खास करके पाकिस्तान में, कि हमें दो ही पेशे नजर आते हैं, एक तो डॉक्टर है या इंजीनियर है। बस वालिदैन जोर देते हैं तुमने डॉक्टर बनना है या इंजीनियर बनना है। अब उसके बाद शायद सियासतदानों का भी नंबर आ गया कि अब सियासतदान बनना है, क्योंकि वो भी बड़ा प्रॉफिट कमाते हैं। लेकिन बड़ा पैसा मैं ये कहता हूं कि खुदा के लिए अपनी सलाहियतों को पहचानने की कोशिश करें। हो सकता है कि आप मोचियों का काम करें, लेकिन अपनी सलाहियतों की वजह से वहां से उठ के आप बाटा की कंपनी काम कर दें। जबरदस्त। क्योंकि आपने अपनी सलाहियतों को पहचान के काम किया है। काम छोटा बड़ा नहीं होता, कोई भी काम छोटा बड़ा नहीं होता। इंपॉर्टेंट चीज ये है कि वो आपकी सलाहियतों से मैच करता है या नहीं करता। जब आपने मैच कर लिया, अपने आप को पता चल गया कि ये मंजिल है, तो फिर उस मंजिल को हासिल करने के लिए आपने अपने आप को मुतमईन कर लेना है, नेविगेट हो जाएंगे। जिस तरह एक शिप है, अगर उसको आप डायरेक्शन नहीं देते तो शिप जो है वो किस तरह अपनी मंजिल पे पहुंचेगा? मेरा ख्याल है कि कभी भी मंजिल पे नहीं पहुंचेगा। आप अपनी गाड़ी में बैठते हैं और आपने इटली जाना है, तो मैं तो नेविगेशन पे देख के मुतमिन हो जाता हूँ कि ये डेस्टिनेशन है, तुमने अब बताते जाना है। इसी तरह जिंदगी का हाल होता है। आपने अपनी क्वालिटीज को पहचान लिया, अपनी मंजिल को तयन कर लिया कि इस मंजिल पे पहुंचना है, तो उसके बाद परेशान ना हो, बल्कि अपने नेविगेटर पे यकीन रखें और जिस तरह वो कहता है उसके मुताबिक चलते जाएं। लेकिन रास्ते में हमारी पाकिस्तान में एक और प्रॉब्लम बड़ी जबरदस्त है कि हमें डिस्करेज करने वाले बड़े लोग होते हैं। लोग हमेशा देखें, एक स्टडी एक ऐसी हुई थी जिस स्टडी में उन्होंने कहा कि 100 में से सिर्फ 5 लोग ऐसे होते हैं 25 से लेकर 65 साल की उम्र में, सिर्फ 5 लोग ऐसे हैं जो किसी हद तक अपनी मंजिल पे पहुंचते हैं पहचानने के बाद भी। और उसका सबसे बड़ी रीजन जो है वो ये थी कि वो अपने एनवायरनमेंट को चेंज नहीं करते। बर्नार्ड शॉ ने कहा था कि अगर एनवायरनमेंट आपका साजगार नहीं है तो उसको ब्लेम ना करें, उस एनवायरनमेंट के साथ अपने आप को कन्फॉर्म ना करें, उस एनवायरनमेंट को चेंज करने की कोशिश करें, तब्दील करें या उससे दूर चले जाएं, और ऐसा आप तलाश करें एनवायरनमेंट जो आपके लिए साजगार हो। ब्लेम गेम जो है वो ना करें। ये समझें कि 100% सक्सेस मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मैंने कामयाब होना है। किस लिए कामयाब होना है? अपने लिए कामयाब होना है, क्योंकि मुझे रब ने सलाहियतें दी हैं और मैंने इस दुनिया से जब वापस जाना है तो रब को मुंह दिखाते वक्त ये नहीं कहना कि मैं सारियां लपेट लपाट के जो सलाहियतां तो दित्तियां सन लैके तेरे को इसे तरह ले आया, उन्होंने यूज नहीं किया। रब ने लितर ही मारने हैं फिर उसके बाद, और कुछ नहीं करना, क्योंकि ये सलाहियतें इस्तेमाल करने के लिए तुम्हें दी थी। इस सलाहियतों के बलबूते पर दुनिया में सितारों की तरह चमकने के लिए तुम्हें ये सलाहियतें दी थी। अब अगर तुमने उसको इस्तेमाल नहीं किया, सुबह भी 10 बजे 11 बजे उठे, रात को भी जल्दी सो गए और सोने में ही वक्त गुजार दिया,
और जो दरमियान का टाइम है फटे पे बैठ के दूसरों की बुराइयां करना, तो फिर ये आपका कसूर है, आप किसी को ब्लेम ना करें। 100% रेस्पॉन्सिबिलिटी कामयाबी की आपके लिए, आपके अंदर है। और एक चीज याद रखें, आप गैर मुतमिन उस वक्त होते हैं जब अपनी रूह के मुताबिक अपनी मंजिल की जानब आपका सफर जारी नहीं होता। जब तक आप उसके लिए कोशिश नहीं करते, आप चलते नहीं है, उसकी जानब बढ़ते नहीं है, कोशिश नहीं करते, उस वक्त तक आपकी रूह अंदर से बेचैन रहती है। आपका मकसद आपको बुलाता रहता है, आप बेमकसद अपने आप को महसूस करते हैं, और जिंदगी जो है उसमें कोई एक करंट नहीं होती। लेकिन जिस दिन आप अपने मकसद की जानब चलना शुरू कर देते हैं, तो चाहे ये जरा मुश्किल काम है, क्योंकि आप कंफर्ट जोन से निकल के अनकंफर्ट जोन में आ गए हैं, लेकिन एक चीज हमेशा याद रखें कि हर मुश्किल आपको खुशी देती है। ये ऐसे ही नहीं सतपारा जो है वो केटू पे चढ़ गया, वो मुख्तलिफ माउंट एवरेस्ट पे चढ़ गया, ये जाते हैं, इनको पता होता है कि ऊपर ऑक्सीजन कम है, लेकिन एक मकसद उनके सामने होता है, और उस मकसद के अंदर इतने गुम हो जाते हैं, उससे इतना मोहब्बत करना शुरू कर देते हैं, प्यार करना शुरू कर देते हैं, मौत से भी उनको खौफ नहीं आता। ऐसे लोग कामयाब होते हैं जिनके अंदर मौत का भी खौफ ना हो, अपने मकसद की जानब चलना शुरू कर दें। और दूसरी चीज जो है वो ये है कि आपके इर्द गिर्द नाकाम लोग ज्यादा हैं, 95% लोग नाकाम हैं। अगर आप उनसे मशवरा करेंगे तो आपको नाकामी का ही मशवरा देंगे। अगर आपने मशवरा करना है अपनी जिंदगी के बारे में, तो आप उन लोगों से पूछें जो कामयाब लोग हैं। आप जाहिद चौधरी से पूछें कि कामयाब किस तरह हुआ जा सकता है। आप मुझे व्हाट्सअप करें, मेरे साथ बैठे, मेरे साथ बात करें, मैं आपको बताऊंगा किस तरह काम। उन लोगों से मत पूछें जो खुद जो है वो इंतहाई मिजरेबल जिंदगी बसर कर रहे हैं, और उनकी बातें ना सुने। उनकी बातें आपको डिस्करेज करेंगी। अपना एनवायरनमेंट अच्छे लोगों के साथ, कामयाब लोगों के साथ, उम्मीद वाले लोगों के साथ, पावर वाले लोगों के साथ, कुव्वत वाले लोगों के साथ रखे। एक मेंढक था, मुझे एक कहानी याद आ गई यहाँ पे, इजाजत है मुझे अगर जी जी जोशा? जी, बिल्कुल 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 जनाब। मेंढक थे चंद, तो वो गिर गए एक बहुत बड़े जो उसमें दूध था। तो अच्छा। मेंढक जो हैं वो बाहर निकलने की कोशिश करते रहे, और ऊपर जो मेंढक उनको देख रहे थे वो चिल्ला रहे थे, शाउट कर रहे थे कि नहीं नहीं, आप बाहर नहीं निकल सकते, मर जाएंगे, ये है वो। एक मेंढक जो है वो आखिर दम तक जो है वो कोशिश करता रहा, कोशिश करता रहा, कोशिश करता रहा, कोशिश करता रहा। बाकी सारे डूब के मर गए। वो मेंढक जो है उसने इतनी कोशिश की कि दही को, दूध को सख्त कर दिया, और उस पर छलांग लगा के बाहर आ गया। अब उन्होंने जब चेक किया मेंढक को, ये एक मिसाल मैं दे रहा हूँ, मेंढक को चेक किया तो वो डीफ था, यानी कि सुन नहीं सकता था। सुन नहीं वो सकता था। इसलिए बच गया कि उसने अपने इर्द गिर्द के लोगों से, जो उसको कहते थे कि तुम कामयाब नहीं हो सकते, तुम मर जाओगे, तुम डूब जाओगे, ये पॉसिबल नहीं है, ये मुमकिन नहीं है, वो उनकी बातों को नहीं सुन पाया, इसलिए कामयाब हो गया। अगर आपने कामयाब होना है तो नाकाम लोगों की बातों को बिल्कुल पीछे रख दें, छोड़ दें, उनकी बातें ना सुने, उन पे यकीन ना करें, क्योंकि आपके अंदर हर वो सलाहियत है जो आपको 20% के साथ जिंदगी में कामयाबी और कामरानी दे सकती ये है। बिल्कुल, मैं आपकी उस्मान भाई बात से ये मैं मुझे लगता है कि जब मैं अपने गिर्द भी देखता हूँ और अपने लोगों से भी देखता हूँ यहाँ पे कम्युनिटी में, तो ये मुझे लगता है कि ये जो आपने बातें की हैं ये बिल्कुल 100% दुरुस्त इसलिए हैं कि एक तो ये है कि जब आप अपनी मर्जी का काम नहीं कर रहे होते, यानी जिसके लिए आपको अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सलाहियतें दी हैं, कुव्वतें दी हैं, वो ब्लेसिंग्स दी हैं, तो फिर ये सही बात है, ये दुरुस्त है कि आपका सफर मुश्किल होता है, क्योंकि आपके अंदर से आपकी सोल जो है वो आपको बार बार ये कह रहती है कि नो, यू आर नॉट क्रिएटेड फॉर दिस पर्पस, यू आर क्रिएटेड फॉर समथिंग एल्स। तो जब वो ये बार बार सुनता है तो उसके अंदर की जो एनर्जीज हैं वो जो है वो कम होती चली जाती है, और वो सफर जो उसने 10 मिनट में तय करना होता है, हो सकता है उसको तय करने में उसको 10 साल लग जाए। इसी तरीके से ये जो आपने दूसरी बात की है, ये भी बड़ी जबरदस्त बात आपने की है कि हमने अक्सर ये देखा है कि जो टॉप पे पहुंच जाते हैं किसी भी सक्सेस में, उनकी तादाद बहुत कम होती है।
ज्यादा तादाद उन्हीं लोगों की होती है जो कि किसी ना किसी वजह से जो उनकी जिंदगी होती है उसमें कामयाब नहीं होते। हम जब मशरबी करते हैं तो फिर क्योंकि जैसे आपने करेक्टली कहा कि हमारे गिर्द क्योंकि बहुत ज्यादा तादाद जो है वो उन लोगों की है जो कि नाकाम है, तो इसलिए वो आपको डिस्करेज करते हैं कि ये नहीं कर सकता। मेरी खुद, मैं आपको बताऊं कि कभी कुछ आइडियाज जहन में आते हैं तो जब डिस्कस करने की कोशिश करते हैं तो पहली ही जो बात होती है, नहीं जी ये तो नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता। यानी पहला ही का जो उनका रिमार्क्स होते हैं कि नहीं, इट इज क्वाइट डिफिकल्ट, इट वॉन्ट हैपन। तो ये आपने बिल्कुल दुरुस्त आपने फरमाया है। तो इस तरह का जो एनवायरनमेंट है उससे निकलने के लिए फिर ये जो हमारे देखने वाले हैं, सुनने वाले हैं, वो क्या करें कि अगर उनको उसके घर वाले, उसके यार दोस्त, उसके जो सराउंडिंग्स हैं, वो एटमॉस्फेयर जो है वो ये कह रहा है कि नहीं ये कामयाबी नहीं इसमें मिल सकती, तो ऐसे सूरत हाल में वो शख्स क्या करे? हाँ जी, एक तो पहली बात तो यह है कि एटमोस्फेयर को चेंज करे, अपने माहौल को चेंज करे। जहां पे नहीं कर सकता वहां पे अपने कान बंद कर ले। अपने ठीक। आप पे जब आप ट्रस्ट करते हैं, यकीन करते हैं, अपने आप अंदर से जो आवाज आती है उस पर यकीन करना शुरू कर देते हैं, तो आपका कॉन्फिडेंस बिल्ड होना शुरू हो जाता है। रोजाना मैं एक प्रैक्टिकल जो है टिप देता हूं लोगों को। आप अगर आईने के सामने रोजाना खड़े हों जी। और किसी के सामने खड़े ना हों, क्योंकि वो भी मजाक करेंगे। आईने के सामने खड़े हों और अपने आप को कहें कि यू आर स्ट्रॉन्गेस्ट पर्सन इन दिस वर्ल्ड। आप हर कुछ कर सकते हो, मैं हर कुछ, और फील करें उसको। रोजाना कहें। पहले चंद दिन, 10-12 दिन आपको महसूस होगा कि आप अपने आप से मजाक कर रहे हैं। अगले 10 दिन आपको महसूस होगा कि यस है, मैं कुछ कर सकता हूँ, है सलाहियतें। लेकिन उसके बाद आखिरी जो दिन होंगे वो अंदर आपके यकीन पैदा करने। हमारा ब्रेन का एक जो फंक्शन है ना, वो इस तरह का है कि हम अपने दिमाग को जो पैगाम और मैसेज देते हैं, वो सही हो या गलत हो, वो उस पर यकीन करना शुरू कर देता है। आप ये देखें कि आप इमली का नाम लेते हैं। आप इमली खाएं ना भी, सिर्फ नाम लें कि आप इमली खा रहे हैं, चूस रहे हैं, यकीनी तौर पे आपके ज़ाहिद भाई मुंह में भी पानी आ गया होगा। पानी आ जाए, बिल्कुल सही, आप बिल्कुल ठीक आप। रियल में इमली नहीं खा रहे, आप रियल में इमली नहीं चूस रहे, लेकिन आपके दिमाग ने यकीन कर लिया कि आप इमली चूस रहे हैं और उसने वो केमिकल रिलीज करने शुरू कर दिए जो रियल में वो केमिकल रिलीज करता है। अब इसका मतलब ये है कि आपका ब्रेन जो है असल में वो रियल में और फेक में तमीज नहीं करता। जब आप उसको बताना शुरू कर देते हैं और महसूस करना शुरू कर देते हैं कि मैं कामयाब इंसान, मैं एक बहादुर इंसान, मैं हर वो चीज कर सकता हूं जो मेरे ज़हन में, दिमाग में आती है, मैं अपनी मंजिल पे पहुंच सकता हूं और डेफिनेटली इतने टाइम में, टाइम फ्रेम में पहुंच सकता हूं, तो आपका ब्रेन, आपकी नर्व जो है वो ऐसा पैटर्न बनाना शुरू कर देती हैं कि वो आपका यकीन बन जाता है कि मैं हूं। जिस वक्त ये यकीन बन जाता है तो आपके अंदर के इमोशंस और एनर्जीज जो हैं वो इकट्ठे होके आपको उस जानब चलाना शुरू कर देती हैं। आपको वो चीजें नजर आना शुरू हो जाती हैं जिस चीजों की आपको जरूरत है सक्सेस के लिए, कामयाबी के लिए, मंजिल पे पहुंचने के लिए। आपने देखा होगा, ये मैं आपको एक दुरुस्त। मिसाल देता हूँ कि शायद आप आपकी गाड़ी अगर मर्सिडीज नहीं है, कोई और गाड़ी है, तो आप स्ट्रीट पे जा रहे हैं तो आपको मर्सिडीज इतनी नजर नहीं आएगी। लेकिन जिस दिन आप अपनी गाड़ी मर्सिडीज चेंज करेंगे या आप उसको लेना चाहेंगे, आपके दिमाग में आ गया कि मैंने मर्सिडीज लेनी है, तो आपको बहुत सारी मर्सिडीज अचानक नजर आनी शुरू हो जाएंगी स्ट्रीट पे। इस आपका दुरुस्त, इस ब्रेन जो दुरुस्त, है बिल्कुल सही। आपको इसी तरह, ये आपका ब्रेन आपको उसी तरफ लेके जाना शुरू कर देता है। ये एक ऑटोमेटिक सिस्टम है, आपको उसी तरफ वो चीजें दिखाना शुरू कर देता है जो आपकी सक्सेस के लिए, आपकी कामयाबी के लिए और आपकी मंजिल तक पहुंचने के लिए जरूरी होती है। जब आप उनको देखना शुरू कर देते हैं तो आपके इमोशंस जो हैं, क्योंकि आपके अंदर यकीन है कि मैंने वहां तक पहुंचना है,
تو آپ کے ایموشنز جو ہیں وہ آپ کو چلنے پہ، کام کرنے پہ، محنت کرنے پہ مجبور کرتے ہیں کہ کچھ کرو، اس کو کمپلیٹ کرو، کیونکہ آپ نے اگلے سال تک ملینر بننا ہے. میں نے ایسے لوگوں کو دیکھا ہے کہ وہ زیرو سے، دیکھیں ابھی تو دور ہی بڑا زبردست ہے. آپ دیکھیں پاکستان، پورے یورپ میں دیکھیں، امریکہ میں دیکھیں، خاندانی ملینر سے 70% سیلف میڈ ملینر زیادہ ہے، 70% زیادہ ہے. آپ یہ دیکھیں کہ وہ خود انہوں نے فیصلہ کیا، ڈیسیژن کیا اپنی زندگی میں اور ملینر بن گئے. آج کے دور میں ملینر بننا مشکل نہیں ہے، لیکن زندگی میں توازن ضرور رکھنا چاہیے. میں ہر بار یہ بات کرتا ہوں، کئی ملینر توازن کو کھو دیتے ہیں اور ملینر بننے کے بعد، ملینر تو بن جاتے ہیں لیکن ملینر بننے کے بعد خودکشی پہ بھی آ جاتے ہیں. تو یہ ذہن میں رکھیں کہ اپنی زندگی میں ان 5 عناصر کا توازن ضرور قائم رکھیں. اس کے لیے ملینر بننا ضروری نہیں ہے، خوشی آپ کے اندر ہے. there is nothing happiness outside of you. کوئی چیز آپ کو خوشی نہیں دے گی جب تک آپ اندر سے خوش نہ ہوں گے، اور اندر سے اس وقت خوش ہوں گے جب آپ کا کریٹر کے ساتھ رابطہ ہوگا، جب آپ کے ساتھ آپ کی روح جو ہے وہ خوش ہوگی، تو پھر آپ کو ہر چیز میں مزہ آئے گا. تو یہ چیزیں جو ہیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے. جس دن آپ نے یہ جو میری باتیں ہیں، اگر آپ اس کو مناسب سمجھیں، شیئر کریں دوسرے لوگوں کے ساتھ بھی، اور کوشش کریں کہ ان کو بار بار سنیں، اپنے دماغ میں اپنا ایک پورا پلان بنا لیں اور اس پہ عمل کرنا شروع کرتے ہیں. یو آر سکسیسفل فرام ٹوڈے، فرام فرسٹ ڈے آف. یہ آپ کا کل سے آپ کا سفر شروع ہو گیا کامیابی کا، اور یہ میرا اپنا عثمان بھائی تجربہ ہے. میں ایک میڈل سے بہت تعلق شکریہ. رکھتا ہوں. الحمدللہ. آپ کے وقت کا بھی بہت شکریہ. یہ ہمارا ویسے مختصر پیریڈ کا دورانیہ کا پروگرام ہوتا ہے، لیکن ماشاءاللہ آپ کی باتیں اتنی زبردست ہیں کہ دل چاہ رہا تھا کہ یہ سلسلہ جو ہے وہ چلتا رہے. اور میں خود بھی آپ کی اسپیچ ماشاءاللہ واز سو انسپائریشنل کہ وہ آپ کو موٹیویٹ اتنا کیا ہے کہ ابھی آپ مجھ سے اگر پوچھیں تو میں آم فیلنگ انرجی ان مائی سیلف کہ اچھا آج میں جاؤں گا اور وہی آنے کے سامنے کھڑا ہو کے میں یہ بات کروں گا کہ یس آئی کین ڈو اٹ، آئی کین ڈو اٹ. اور میں سمجھتا ہوں تشنگی رہ گئی ہے، اور یہ ہم آپ سے یہ وعدہ لینا چاہتے ہیں کہ آپ دوبارہ ہمیں موقع دیں گے کہ آپ کی یہ جو باتیں ہیں ہمارے سننے والے جو ہیں ان تک پہنچے. یہ جو آپ نے ماشاءاللہ مشن شروع کیا ہوا ہے کہ سکسیس کوچ ہیں آپ، دیے سے دیا جلانے کا جو ہے، یہی وہ چیز ہے جو آپ کی روح کو سکون پہنچاتی ہے. تو ونس اگین آپ آخر میں ہمارے دیکھنے والوں کو ایک مختصر سا پیغام دیں تاکہ اس کے بعد ہم اس پروگرام کو کنکلوڈ کر لیں. ایک تو اگر آپ نے وعدہ لیا تو میرے لیے یہ اعزاز کی بات ہے. انشاءاللہ تعالی میں آپ کے پاس ہمیشہ حاضر ہوں، اس لیے کہ اگر میری کسی بھی بات سے، کسی ایک بات سے بھی کسی کی زندگی بدلے گی تو میرے لیے یہ اعزاز کی بات ہوگی، میرے لیے فخر کی بات ہوگی، اور میرے لیے آخرت کا ہے اور میری روح کی خوراک ہوگی یہ اصل میں. اور دوسری بات جو ہے، میں آخر میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں، جو بھی سن رہے ہیں میری بات غور سے سنیں. یو کین ڈو ایوری تھنگ وٹ یو کین تھنک. آپ جو بھی سوچ سکتے ہیں، کیونکہ سوچ بھی اسی انوائرمنٹ سے آئی ہے. آپ جو سوچتے ہیں کہ میں نے یہ بننا ہے، اگر صحیح ٹولز کے ساتھ، اگر صحیح طریقے کے ساتھ، اگر صحیح فیلنگز کے ساتھ، ایموشنز کے ساتھ اس کی جانب سفر شروع کر دیں تو یو کین ڈو ایوری تھنگ، اینی تھنگ وٹ یو وانٹ ٹو ڈو. تو آج سے ان لوگوں کی بات سننا بند کر دیں جو آپ کو ناکامی کی طرف دھکیلتے ہیں اور کہتے ہیں کہ آپ کچھ نہیں کر سکتے. آج میری بات یاد رکھیں کہ آپ کامیاب ہو سکتے ہیں، آپ ہر اس منظر پہ پہنچ سکتے ہیں جس کا آپ تصور یا خواب ہیں. آپ کو مٹنے نہ دیں، اپنے خوابوں کو پورا کریں. تھینک یو، بہت شکریہ عثمان بھائی. ونس اگین تھینک یو ویری مچ فار یور ویلیویبل ٹائم فار ZMC نیٹورک. ویورز، یہ تھے سکسیس کوچ، موٹیویشنل اسپیکر جناب عثمان غنی صاحب. ان کی بڑی انرجیٹک باتیں جو ہیں وہ آج سن رہے تھے. ہماری کوشش بھی یہ رہی ہے ZMC نیٹورک کے پلیٹ فارم سے کہ آپ تک وہ چیزیں لے کے آئی جائیں جو کہ آپ کی زندگی میں تبدیلی لائے، مثبت تبدیلی لائے. عثمان بھائی سے ہم نے یہ وعدہ لیا ہے کہ وہ ہمارے پلیٹ فارم میں دوبارہ بھی گاہے بگاہے آئیں گے اور اپنی انسپائریشنل جو باتیں ہیں وہ ہم تک شیئر کریں گے. ہم یہ سمجھتے ہیں
کہ جو ان کی بات سے میں یہ سمجھتا ہوں، نمبر ون یہ ہے کہ وی مسٹ ہیو اے اسٹرانگ ریلیشن شپ ود آور کریٹر اللہ سبحانہ وتعالی۔ دوسری جو بات ہے کہ ہم نے خود اپنے آپ پہ یقین کرنا ہے کہ میں یہ کر سکتا ہوں۔ ہم اپنے برین کو جو کچھ فیڈ کرتے ہیں وہ ہمارا برین جو ہے وہی ہمیں سکھانا چلا شروع کر جاتا ہے۔ تیسری بات جو میں یہ سمجھتا ہوں اور جو بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ آپ نیگیٹیوٹی سے دور رہیں، ان لوگوں سے دور رہیں جو آپ کو ڈسکریج کرتے ہیں، جو آپ کی حوصلہ شکنی کرتے ہیں، جو آپ کو یہ کہتے ہیں کہ نہیں یہ تم نہیں کر سکتے۔ اپنے آپ پہ یقین رکھے، اور یقین جانیے گا میں خود سمجھتا ہوں جو عثمان بھائی نے کہا ان کی اپنی سٹوری ایک سکسس سٹوری ہے، ہمارے بہت سارے لوگ جو ہیں ان کی ہے، لیکن جیسے انہوں نے کہا کہ اعتدال پسند ہے، یہ نہ ہو کہ دولت کمانے کے چکر میں آپ اپنی ہیلتھ، اپنا فیملی، اپنے فرینڈز، یہ چیزیں جو ہیں ان کو گوا بیٹھے۔ تو امید کرتا ہوں کہ آج کا پروگرام زی ایم سی نیٹ ورک کے سننے والوں کے لیے بڑا مفید ہوگا۔ ٹل نیکسٹ سنڈے اپنے میزبان زاہد چودھری کو اجازت دیجیے گا، اپنا اپنے گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔